अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद एहसन। आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ बात करूंगा वो कौन सी 10 आदतें हैं जिनके ऊपर अगर आप अमल कर लें तो आप अपनी ज़िंदगी में कामयाबी हासिल कर सकते हैं। यानी ये 10 आदतें आपको कामयाबी की तरफ ले जा सकती हैं। तो इस हवाले से नाज़रीन मोहतरम मैंने आप लोगों के लिए 10 अहम पॉइंट्स लिखे हैं जिन्हें आपने गौर से सुनना है कि वो कौन कौन से अहम पॉइंट्स हैं और जिन पर हमारी तवज्जो ख़ास तौर के ऊपर नहीं होती। तो इसमें आपको इस वीडियो में ये जानने में बहुत मदद मिलेगी कि आपने अगर कोई भी काम करना है तो उसमें आपने कौन कौन सी ऐसी आदतें अपनानी हैं जिनमें आप यकीनी हकीकी कामयाबी की तरफ आप आगे बढ़ सकते हैं। तो नाज़रीन मोहतरम, जिसमें सबसे पहले नंबर पर मैंने आप लोगों के लिए पॉइंट रखा है ना, वो ये है कि आपको आपका मकसद मालूम होना चाहिए। नंबर 1 पे आपको ये बात मालूम हो कि आप ज़िंदगी में क्या हासिल करना चाहते हैं और क्यों हासिल करना चाहते हैं। तो लाइफ में सबसे पहले अपनी सिमत का तयन करें। सबसे पहले ये डायरेक्शन अपनी बनाएं। एक डायरेक्शन आप पकड़ें कोई भी, और एक मकसद अपना आपको फोकस होना चाहिए। आपको मालूम होना चाहिए कि आपका मकसद क्या है, क्योंकि आपको मकसद आपका मालूम होगा फिर आप सिर्फ उसके ऊपर मेहनत कर रहे होंगे। तो नंबर 1 के ऊपर मैंने आप लोगों के लिए पॉइंट रखा है कि सबसे पहले अपनी डायरेक्शन सही रखें और अपना मकसद जो है वो जहन के अंदर रखें, उसके बाद आप काम शुरू करें। नंबर 2, नाज़रीन मोहतरम, अपनी सेहत का ख्याल रखें। ये हम हर चीज़ पर ध्यान देते हैं, हम हर चीज़ के बारे में सोचते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो चीज़ हमारे जहन से निकल जाती है या हम जिस चीज़ पर ध्यान नहीं देते वो है सेहत। अपनी सेहत के ऊपर ख्याल रखें। वो कहते हैं ना कि तंदुरुस्ती हज़ार नेमत है, तो हज़ार नेमतें एक तरफ और तंदुरुस्ती एक तरफ। अगर आपका जिस्म ठीक है तो फिर आप भाग दौड़ भी कर लेंगे, और अगर आपकी ज़हनी सेहत ठीक है तो आप बेहतर फ़ैसले कर सकेंगे, आप बेहतर हिकमत अमली बना सकेंगे और लोगों की बातें बर्दाश्त भी कर सकेंगे। इसलिए जिस्मानी और ज़हनी सेहत नाज़रीन मोहतरम ये कामयाबी की एक बुनियाद है और कामयाब होने के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। नंबर 3, जितना हो सके सीखते रहें। आपको अच्छी बात कहीं से भी मिले ले लीजिए। अब किताबों से सीखें, तजुर्बात से सीखें, नाकामियों से सीखें। आप यकीन कीजिए कायनात की हर शे आपको कुछ ना कुछ सिखा रही होती है। जो लोग पहले से कामयाब हैं उनकी सोबत इख्तियार करें, उनसे मशवरा करें, उनकी गलतियों से सीखें, उनके पॉइंट्स नोट करें कि वो आपको क्या पॉइंट्स देते हैं। बस सीखते रहें, सीखने के अमल को जारी रखें। और कामयाब लोग भी जो होते हैं ना, वो सीखने के अमल पर ज़्यादा ध्यान देते हैं। आप फ़र्ज़ करें आप रोज़ाना कोई एक अच्छी चीज़ सीख लेते हैं, एक अच्छा काम सीख लेते हैं, तो आप एक महीने में 30 अच्छे काम सीख लेंगे। इसलिए सीखते रहें, चाहे रोज़ाना कोई एक काम ही सीखें, लेकिन सीखने के अमल को अपने जारी रखें। नाज़रीन मोहतरम, नंबर 4, वक्त की कदर करें। नाज़रीन मोहतरम, ये वक्त एक दफ़ा हाथ से निकल जाए ना तो फिर ये दोबारा हाथ में नहीं आता। पैसा चला जाता है, हाथ में आ जाता है, वक्त हाथ में नहीं आता। इसलिए अपने हर दिन को सही मंसूबा बंदी के साथ गुजारें, और जितने भी फालतू काम हैं, फालतू की रील्स देखना, फालतू घंटों होटलों पर बैठे रहना, फालतू दोस्तों के साथ गपशप करते रहना, जितने भी फालतू काम हैं उन सब से आप गुरेज करें, क्योंकि वक्त बहुत कीमती चीज़ है। अपने वक्त को कभी भी ज़ाया ना करें, अपने वक्त को सही जगह पर इस्तेमाल करें और उसको अपने वक्त को कीमती जानें। नंबर 5, किसी पर भी डिपेंड ना करें। नाज़रीन मोहतरम, आपने अपनी ज़िंदगी की जंग अकेले लड़नी है। आपको कोई भी बचाने नहीं आएगा और आपकी कोई भी मदद करने नहीं आएगा। ज़िंदगी में आपके रुकावटें भी आएंगी, हालात भी ख़राब होंगे, लेकिन आपने फिर भी ख़ुद पर यकीन रखना है, ख़ुद एतमादी कायम रखनी है, और जितना भी मुश्किल वक्त आए उसमें आपने परेशान नहीं होना है। अपनी जो भी स्ट्रगल है, जो भी जद्दोजहद है, आप उसको जारी रखें, हिम्मत ना हारें, परेशानियों से ना घबराएं और किसी पर भी डिपेंड ना करें। आप ये सोचें कि मैं अकेला हूँ और जो कुछ भी करना है मैंने अकेले ने करना है, किसी से भी कोई उम्मीद रखने की ज़रूरत नहीं है। नंबर 6, अपनी ज़िंदगी में नज़्म व ज़ब्त पर काम करें। आपकी ज़िंदगी में डिसिप्लिन होना चाहिए।
اس کے ساتھ ساتھ ہر کام میں ترتیب ہونی چاہیے. اپنے ہر کام کو ترتیب کے ساتھ کریں, ایک پراپر وے میں کریں, پراپر میتھڈ کے ساتھ کریں. اور جس کام کو جس وقت میں ہونا چاہیے نا ناظرین محترم, یعنی کہ فار ایگزامپل میں آپ کو مثال دیتا ہوں. فرض کیجئے ایک کام اپنے درست وقت کے اندر ہو سکتا ہے, تو آپ نے اس کو اسی وقت میں کرنا ہے. یہ ڈسپلن ہونے کی علامت ہے. اس کا مطلب ہے کہ آپ کی زندگی میں نظم و ضبط ہے, کہ جس وقت کے اندر جو کام درست ہے کرنا, آپ نے اسی وقت کے اندر کرنا ہے. موڈ کے اوپر نہیں جانا آپ نے کہ یار میرا موڈ نہیں ہے آج, چلو میں کل کر لوں گا, میں آج نہیں کرتا میں کل کر لوں گا, آج میرا موڈ نہیں ہے. تو یہ موڈ کے چکر میں آپ نے نہیں پڑنا, اور اپنی زندگی میں ڈسپلن کو قائم رکھنا ہے, ترتیب کے ساتھ کام کرنا ہے, اور جس وقت میں جو کام آپ کر سکتے ہیں وہ کام آپ کر لیجئے. نمبر 7, بہت ہی اہم پوائنٹ, ناکامی کے خوف سے باہر آ جائیں. ناظرین محترم, یہ ناکامی کا خوف جو ہے نا, یہ آپ کو کبھی بھی کامیاب نہیں ہونے دے گا. اس کی وجہ یہ کہ آپ ہمیشہ ڈرتے رہیں گے کہ یار اگر میں ناکام ہو گیا تو کیا ہوگا, میری تو ساری محنت ضائع ہو جائے گی, پھر فائدہ ہی کیا ہے کچھ بھی کام کرنے کا. اسے کہتے ہیں ناکامی کا خوف. جبکہ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ ناکامی کوئی اختتام نہیں ہے, بلکہ یہ بھی ایک سیکھنے کا ذریعہ ہے. انسان کو اپنی غلطیوں کا پتہ چل جاتا ہے, اور جب غلطیوں کا پتہ چلتا ہے تو پھر انسان کے پاس موقع ہوتا ہے کہ وہ اپنی ان غلطیوں کو سدھارے اور پھر دوبارہ سے کام شروع کر دے اور دوبارہ وہ غلطیاں نہ کرے. تو اس نے غلطیوں سے بھی سیکھ لیا, کوشش کیجئے کہ وہ دوبارہ غلطی وہ نہ ہو. تو اس لیے یہ 7ویں نمبر پر جو پوائنٹ ہے نا کہ ناکامی کا خوف, تو ناکامی کے خوف کو نکال دیجئے اپنی زندگی سے. نمبر 8, اپنی غلطی کو قبول کرنا سیکھیں. ناظرین محترم, آپ جو بھی کام کر رہے ہیں نا, آپ خود اس کے ذمہ دار ہیں. کسی پر بھی الزام نہ لگائیں, اور اگر کہیں غلطی ہو جائے تو پھر اسے خاموشی سے تسلیم کر لیں, دوبارہ کوشش کریں, ہمت نہ ہاریں. ناظرین محترم, یہ جو ہم رک جاتے ہیں نا, یہ ہمارا رک جانا کافی خطرناک ہوتا ہے. آپ بے شک سلو چلیں, آپ کچوے کی چال چل لیں, لیکن کبھی بھی آپ نے زندگی میں اسٹاپ نہیں ہونا, کیونکہ جہاں پہ آپ اسٹاپ ہو گئے نا, وہاں پہ کام سارا کا سارا خراب ہو جائے گا. تو اس لیے اپنی غلطیوں کو قبول کرنا سیکھیں, اپنی غلطیوں کو ماننا سیکھیں, کسی کے اوپر الزام نہ لگائیں, اور سلو اسپیڈ کے اندر آپ چلتے رہیں. بس آپ نے رکنا نہیں ہے, آپ نے چلتے رہنا ہے. یہ عادت کامیاب ہونے کے لیے نہایت اہم ہے. نمبر 9, دعا کرتے رہیں. اللہ تعالیٰ سے جتنی ہو سکے اپنے لیے دعا کریں, اپنے ہر کام میں اللہ تعالیٰ کو شامل رکھیں, اور اللہ سے دعا کریں کہ یا میرے رب, جو کام میرے لیے بہتر ہے اس میں میرے لیے راستے کھول دے, اور جو کام میرے لیے بہتر نہیں ہے, جن میں میرے لیے بہتری نہیں ہے, ان سے مجھے بچا لے. اور تو سب کچھ جانتا ہے, بے شک تو سب کچھ جانتا ہے, لیکن میں کچھ بھی نہیں جانتا. مجھے میرے ہر جائز مقصد کے اندر کامیابی عطا کر. تو کام بھی کرتے رہیں, ساتھ میں اللہ تعالیٰ سے دعا بھی مانگتے رہیں. 10ویں نمبر پر آخری پوائنٹ, غرور سے بچیں. غرور سے بچیں, تکبر سے بچیں. زندگی میں شکر گزاری اختیار کریں, جو بھی ملا ہے اس پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز ذہن کے اندر رکھیں کہ اگر آپ کوئی بھی کامیابی حاصل کر لیں تو اس میں کچھ حصہ دوسروں کا بھی رکھیں, دوسروں کے لیے خیر کا جذبہ رکھیں, دوسروں کے لیے بھلائی کا جذبہ رکھیں. اور یقیناً اگر یہ 10 کام آپ کر لیں گے تو اس بات کی امید کی جا سکتی ہے کہ آپ بھی اپنی زندگی کے اندر کامیاب ہو سکتے ہیں. تو ناظرین محترم, یہ 10 پوائنٹ میں نے آپ لوگوں کے لیے ترتیب دیے. مجھے بتائیے گا آپ کو کون سا پوائنٹ اچھا لگا, اور آپ اس میں سے کون کون سی باتوں پر عمل کرتے ہیں, کن باتوں کا آپ کو معلوم تھا, کن باتوں کا آپ کو معلوم نہیں تھا. یہ آپ میرے ساتھ ڈسکس کر سکتے ہیں. میں ہوں محمد احسن. اگر آپ کو پسند آئی ویڈیو تو چینل کو سبسکرائب کر لیجئے, تاکہ میں اسی طرح کی ویڈیوز آپ کے لیے لے کر آتا رہوں. تو ملتا ہوں آپ کے ساتھ نیو ویڈیو میں, تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.